बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा अब चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं। उन्होंने आज ऐवान सदर में अपने ओहदे का हल्फ़ उठा लिया। पाकिस्तान के 29वें चीफ़ जस्टिस के तौर पर उन्होंने हल्फ़ लिया और आज ऐवान सदर में जो तकरीब थी उसकी ख़ास बात ये थी कि उस तकरीब में हल्फ़ लेने वाले थे सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी और हल्फ़ देने वाले थे चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, नामज़द चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा। लेकिन आज जब हल्फ़ ये हो रहा था तो उसमें एक गैर रवायती और एक हैरत अंगेज़ तौर पर जो एक बात थी जो कि सब ने नोट की, वो ये था कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की अहलिया भी सरीना ईसा, जो कि आज मेहमानान गिरामी की लिस्ट में सबसे ऊपर थीं और बिल्कुल जो फ्रंट रो था जहाँ पर के दीगर मेहमान बैठे हुए थे उसके बिल्कुल सामने की रो में वो उनकी नशस्त थी, मखसूस नशस्त थी, रिज़र्व नशस्त थी। वो वहाँ तशरीफ़ फरमा थीं और जब जैसे ही हल्फ़ होने लगा, यानी हल्फ़ बाकायदा तकरीब का आगाज़ हुआ, पहले तलावत हुई, उसके बाद नोटिफिकेशन जो है वो पढ़ कर सुनाया गया, उसके बाद फिर ये कहा गया कि अब सदर पाकिस्तान जो हैं वो उनसे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे का हल्फ़ लेंगे। तो जो ही ये अनाउंसमेंट हुई जो सरीना ईसा जो शरीक हयात हैं चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की, वो अपनी नशिस्त से उठी और वो स्टेज पर आईं और आकर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ बिल्कुल खड़ी हो गईं और जब तक ये हल्फ़ चलता रहा वो वहाँ पर मौजूद रहीं और जो ही ये हल्फ़ की इबारत जो है वो ख़त्म हुई, वो उसी स्टेज को छोड़कर वापस अपनी नशिस्त पर तशरीफ़ ले आईं और बैठ गईं। ऐसा अमूमन जो प्रोटोकॉल होता है उसके मुताबिक ऐसा होता नहीं है। जो जज साहिबान हो या चीफ़ जस्टिस हो या किसी का भी हल्फ़ हो इस लेवल पे इस किस्म के ओहदों के लिए, और जो ऐसी उनकी जो हल्फ़ बर्दारी की तकरीबात होती हैं उसमें हल्फ़ लेने वाला की जो बाकायदा फ़ैमिली है उसको मदऊ किया जाता है। उनके घर वाले, उनकी जो इमीडिएट फ़ैमिली होती है उनको मेहमानान ख़ुसूसी का दर्जा दिया जाता है और उनको बाकायदा इनवाइट करके बुलाया जाता है। तो ऐसा तो होता है कि जब भी किसी चीफ़ जस्टिस का या जस्टिस का हल्फ़ हो तो वो उसकी फ़ैमिली, उसकी जो इमीडिएट फ़ैमिली है वो वहाँ पर मौजूद होती है। लेकिन ये इस तरह से एक जो है वो फ़ैमिली मेंबर का उठकर जाना और हल्फ़ के मौके पर उनके साथ खड़े हो जाना, ये एक बिल्कुल गैर रवायती था, एक नई चीज़ थी और था। इसमें बज़ाहिर तो कोई बुराई नहीं है, लेकिन इसको जो है इस अमर को और इस एक्शन को जो है वो बहुत तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है। हालाँकि बज़ाहिर इसमें ऐसी कोई गैर आइनी, गैर कानूनी चीज़ नहीं है, गैर रवायती ज़रूर है। ये गैर मामूली ज़रूर है क्योंकि मामूल में ऐसा नहीं होता, ये गैर मामूली चीज़ थी। तो कोई इससे आइन शिकनी नहीं हुई, कोई कानून की खिलाफ वर्जी नहीं हुई, लेकिन ये है कि एक इसके गैर रवायती और गैर मामूली होने के बायस इसको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, जो कि जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा के जो उनकी आइडियोलॉजी से इत्तफ़ाक़ करने वाले हैं वो तो कहते हैं कि जी इसमें कोई भी बुराई नहीं थी, बल्कि उन्होंने तो अपनी जो विमेन एम्पावरमेंट की सोच है जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा की, उन्होंने उसको प्रमोट किया और उसका अमली मुज़ाहरा किया कि एक ऐसे वक्त में जबकि वो उनके शौहर वो ख़ुद जो है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे पर, यानी सबसे बड़े अदालती ओहदे पर फ़ाइज़ होने जा रहे थे, काज़ी उल क़ज़ा के मनसब पर फ़ाइज़ होने जा रहे थे। तो ऐसे में हलफ़ बर्दारी ये एक तारीख़ी मोमेंट होता है, आपकी न सिर्फ अदालती तारीख़ बल्कि पाकिस्तान की तारीख़, दुनिया की तारीख़ में आप कह सकते हैं कि ये एक मेमोरेबल और यादगारी लम्हा होता है। तो मेरा ये ख़्याल तो उसमें अक्सरियत ये कह रही है कि जी इसमें कोई बुराई नहीं थी। अगर उन्होंने उनको ज़्यादा अपनी अहलिया को इस मामले के लिए उन्होंने सेलेक्ट किया कि जी इस मामले पे अगर वो आ जाएँ, ज़ाहिर है कि वो उनकी इजाज़त से आए होंगे, ऐसा नहीं है। ये पहले तय हुई होगी और बाकायदा तौर पर जो प्रोटोकॉल का अमला था वहाँ पर ऐवान सदर में उनको भी बता दिया गया था कि ऐसा होगा कि ये सरीना ईसा जो हैं, मोहतरमा सरीना ईसा, वो अपनी नशिस्त से उठकर आएँगी। इसकी जो प्रोटोकॉल वहाँ पर जो प्रोटोकॉल के मुंतज़मीन थे उनको ये बात पहले से मालूम थी और उनको बता भी दिया गया था। तो ज़ाहिर है कि ये चीज़ दोनों जो हम कह सकते हैं कि साहब और साहिबा के दरमियान ये पहले तय भी हुआ होगा और ये पहले से तय था।
تو اس میں برائی والی تو بظاہر کوئی بات نہیں ہے، لیکن جو ان پہ تنقید کرنے والے ہیں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ ایک جیسچر دیا گیا ہے ان طاقتوں کو، ان حلقوں کو، ان مقتدر حلقوں کو جنہوں نے کہ ایک وقت میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر صدارتی ریفرنس جو ہے وہ فائل کروایا تھا ان کے خلاف، ان کو کٹہرے میں کھڑا کیا تھا، ملزموں کے کٹہرے میں کھڑا کیا تھا، ان پر کرپشن کے الزامات عائد کیے گئے تھے، ان کو یہ کہا گیا تھا کہ جی آپ کے جو اثاثے ہیں وہ ڈکلیئرڈ نہیں ہیں اور اپنا منی ٹریل جو ہے وہ فراہم کیجئے، اپنی جو ٹیکس آمدن ہے وہ ظاہر کیجئے۔ اس ریفرنس کی لپیٹ میں ان کی اہلیہ جو تھیں، چونکہ وہ ان کی امیڈیٹ فیملی ہیں، تو وہ بھی آئیں اور ان کو بھی کٹہرے میں آنا پڑا۔ اس کے لیے باقاعدہ طور پر ان کو نہ صرف یہ کہ عدالتوں کے بلکہ جو متعلقہ ادارے تھے FBR وہاں کے چکر لگانے پڑے، اور وہ بزرگی میں لاٹھی ٹیک کر ہم نے دیکھا کہ وہ ہر پیشی پر اور ہر جہاں پر بھی انہیں جانا ہوتا تھا وہ اس سلسلے میں جاتی تھیں، اور بھرپور انہوں نے دفاع کیا۔ تو ایک تو یہ تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے خود سے یہ فیصلہ کیا کہ اپنا مقدمہ سپریم کورٹ میں وہ خود لڑیں گے، یعنی اسی عدالت میں جس میں کہ وہ خود جج تھے، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اسی عدالت میں وکیل کے طور پر پیش ہوں گے اور اپنا مقدمہ جو ہے وہ لڑیں گے۔ یہ بھی ایک غیر معمولی بات تھی۔ دوسرا معاملہ یہ تھا کہ جو سرینا عیسیٰ صاحبہ ہیں، انہوں نے بھی اپنے شوہر کا اس دوران جو ہے وہ بھرپور ساتھ دیا تھا، بہت کورسپونڈنس ہوئی تھی، بہت سے خطوط لکھے گئے تھے مختلف اداروں کو، اور جس میں کہ جو آپ کے حکمران تھے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا، اور یہ کہا گیا تھا کہ جی آپ بھی اپنے اثاثے ظاہر کریں۔ اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے اور جو وزراء تھے اور جو معاون خصوصی تھے، مشیر تھے، ان کو نام لے کر یہ کہا گیا تھا کہ یہ لوگ جو ہیں جنہوں نے ہمارے اوپر ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کیا اور ریفرنس دائر کیا، ان کو بھی پہلے اپنے اثاثے جو ہیں وہ ڈکلیئر کرنے چاہیے۔ تو یہ بڑے ایک بھرپور جنگ تھی، جارحانہ جنگ تھی، اور بہت ہی جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھرپور انداز میں لڑی گئی، اور اس میں پھر یہ فاتح بھی ٹھہرے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ اس جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی آئیڈیالوجی کو جو پروموٹ کرنے والے ہیں، وہ شعبہ یہ کہتا ہے، وہ فقہ یہ کہتا ہے کہ یہ ایک جیسر تھا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کہ ایک وقت میں بھرپور کوشش کی کہ کسی طریقے سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ اپنے عہدے سے برخاست ہو جائیں۔ صدارتی ریفرنس کے نتیجے میں سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ ریفرنس گیا تھا، بعد میں سپریم کورٹ میں آیا اور سپریم کورٹ نے اس کو پھر ختم کر دیا۔ کوشش یہ تھی جس نے بھی ریفرنس دائر کیا تھا یا کروایا تھا، ان کی کوشش یہ تھی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ نااہل ڈکلیئر کر دیے جائیں، اس عہدے سے ان کو برخاست کر دیا جائے، تاکہ انہیں پتہ تھا کہ جی یہ چیف جسٹس آگے اگر یہ چلیں گے تو یہ چیف جسٹس کا عہدہ بھی سنبھالیں گے۔ تو یہ آج کے دن نہ دیکھنے کے لیے یہ وہ ریفرنس جو ہے وہ فائل کیا گیا تھا، اور یہ معاملہ اور یہ ایجنڈا جو ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں تھا۔ ریفرنس کس نے فائل کیا تھا، یہ معاملات بھی آتے رہے ہیں، اس میں ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی کون ملوث تھا، یہ بھی آپ کے سامنے جو ہے جو واقفان حال ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں جو کہ یہ ریفرنس کس کی ایما پر فائل کیا گیا تھا، کس نے کیا تھا۔ ویسے تو کہنے کو یہ صدر پاکستان کی طرف سے آیا تھا، لیکن جو اس کے پیچھے محرکات تھے وہ سب کے علم میں ہیں۔ تو اس وجہ سے آج اگر کوئی پیغام گیا ہے ایسا کہ یہ دیکھ لیجئے جی کہ آپ تو ہمیں روک رہے تھے کہ یہ چیف جسٹس کیا، یہ تو جسٹس کے عہدے کے لیے بھی نااہل قرار دیے جانے والے ہیں، ان کو قرار دیا جانا چاہیے، تو آج حلف اٹھانے کے بعد اور حلف اٹھانے کے موقع پر یہ واضح پیغام ہے کہ ان کی طرف سے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے اور ان کی اہلیہ کی طرف سے، کیونکہ یہی وہ جیسر تھا جس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے یہ پیغام دیا ان طاقتوں کو کہ آپ ہمیں نہیں روک سکے، ہم دیکھیں قائم ہیں، اور آپ کا جو ایجنڈا ہے اس کو آپ کو اپنے ایجنڈے میں ناکامی ہوئی۔ یہ ایک واضح ایک پیغام تھا، اور باقی اس کو اگر آپ اس میں دیکھیے پروموشنل سینس میں اور پازیٹیو سینس میں دیکھیں تو پھر ویمن امپاورمنٹ والا معاملہ جو ہے وہ بھی چیف جسٹس جو کلیم کر سکتے ہیں کہ اس کے لیے وہ آئی تھی۔ خیر یہ اس کے لیے وضاحت جو ہے وہ آئے یا نہ آئے یا جو بھی وضاحت آئے، لیکن جو اصل پیغام تھا وہ یہی تھا کہ یہ ایک کامیابی کا جیسر تھا
جو کہ ان طاقتوں کو بتایا گیا جن کو کہ اس ساری جد و جہد میں ناکامی ہوئی تھی۔